हुकूमत का 1 मई से आवाम को एक और बड़ा रिलीफ देने का ऐलान। ओगरा की पेट्रोलियम मसनूआत 44 रुपए फी लीटर तक सस्ती करने की सिफारिश। मिट्टी का तेल 44, हाई स्पीड डीजल 33 रुपए 94 पैसे और पेट्रोल 20 रुपए 68 पैसे फी लीटर कम करने का इम्कान। समरी वजारत पेट्रोलियम और खजाना को अरसाल। वजीर आजम इमरान खान को ईरानी सदर हसन रूहानी का टेलीफोन। रमजानुल मुबारक की मुबारकबाद दी। कोरोना की सूरत हाल पर भी तबादला ख्याल। इमरान खान का बिल गेट्स से भी टेलीफोनिक राबता। कोरोना के खात्मे के इक़दामात के लिए बिल गेट्स की तारीफ। कहा वबा पर काबू पाने के साथ मुआशरे के कमजोर तबके को भूख से बचाना भी चैलेंज है। वज़ीर आज़म इमरान खान से मुआविन खुसूसी बराए समाजी तहफ़्फ़ुज़ डॉक्टर सानिया नश्तर की मुलाकात। गरीब घरानों और ज़रूरतमंद अफराद के लिए कोरोना रिलीफ फंड के इस्तेमाल पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म रुकन कौमी असम्बली अमजद खान न्याजी से भी मिले। तरक्याती उमूर समेत हल्के के मसाइल पर तबादला ख्याल। एहसास प्रोग्राम के तहत रकूम की मुस्तहक़ीन में तक़सीम पर बातचीत। मीडिया पर चलने वाला नैब ऑर्डिनेंस का मुसव्वदा जाली है। मुसव्वदा अभी तैयार नहीं हुआ, फरीकैन से मुशावरत के बाद तैयार होगा। वजीर आजम के मुआविन खुसूसी शहजाद अकबर कहते हैं नैब कवानीन पर नजरसानी की जा रही है। वजीर आजम सियासी जमातों को एतमाद में लेंगे। वजीर आजम ने असद कैसर, असद उमर, परवेज खटक पर मुश्तमिल कमेटी भी बना दी। कौमी असम्बली इजलास बुलाने पर पार्लिमानी रहनुमाओं का इजलास। असम्बली इजलास बुलाने के तरीक़ाकार पर मुशावरत। बिलावल भुट्टो का फौरी इजलास बुलाने का मुतालबा। कहा पार्लिमान को फाल न करने की हुकूमती पॉलिसी अफसोसनाक है। कानून साजी के लिए वोट के हक पर समझौता नहीं किया जा सकता। बजट के वर्चुअल इजलास की भी मुखालफत। आटा चीनी रिपोर्ट पर वजीर आजम से कोई पूछने वाला नहीं। नैब 110 अरब की चीनी चोरों को गिरफ्तार क्यों नहीं करता? मरियम औरंगजेब कहती हैं नैब न्याजी गठजोड़ से हमजा शहबाज 11 माह से सियासी इंतकाम बर्दाश्त कर रहे हैं। सदर मुमलकत की ज़ेर सदारत कोयटा में कोरोना से मुताल्लिक इजलास। सूबाई हुकूमत के इक़दामात पर ब्रीफिंग। आरिफ अलवी कहते हैं कोरोना वायरस आलमी चैलेंज है, लॉकडाउन को मजीद मौसर बनाना होगा। अवाम एहतियाती तदाबीर अपनाएं। वज़ीर आला पंजाब ने सियालकोट में टाइगर फोर्स का इफ्तिताह कर दिया। खुद टाइगर कैप पहनी। कोरोना सेंटर और एहसास मराकज़ में इंतजामात का जायजा लिया। सियालकोट में 20,000 नौजवान फोर्स की जिम्मेदारियां संभालेंगे। हमारी अमवात का जो रेशो है वो 2.1 है। हमने 7,500 के करीब 7,500 के करीब लोग इंशाअल्लाह अगले 10 दिनों में 1 मई से लेके 9 मई तक पाकिस्तान वापस आएंगे। हमारी बाहर जाने वाली परवाजों पे कोई मुमानियत नहीं। पाकिस्तान में कोरोना से अमवात की शरह 2.1% है। नेशनल कमांड सेंटर में कोरोना की सूरत हाल पर मुसलसल इजलास हो रहे हैं। मुआविन खुसूसी डॉक्टर मोहित यूसुफ कहते हैं पाकिस्तान से बैरून मुल्क परवाजों पर कोई पाबंदी नहीं। 1 से 9 मई तक 7500 पाकिस्तानी बैरून मुल्क से वापस आएंगे। वतन लौटने वालों को 48 घंटे करंतना में रहना होगा। कोरोना वायरस ने 24 घंटों में 26 अफराद की जान ले ली। अमवात 335 हो गई। 15,292 मुतासरीन रिपोर्ट। पंजाब में वायरस का फैलाव ज्यादा। 5,827 मरीज ज़ेर इलाज। सिंध में 5,695, केपी में 2,160, बलूचिस्तान में 915, गिलगित 333 और इस्लामाबाद में 297 बीमार। 3,425 अफराद सेहतियाब। कोरोना से 8 मरीज जाँ बहक। तादाद 100 हो गई। 404 नए वायरस के केसेस सामने आए। 1161 मरीज वायरस को शिकस्त देने में कामयाब हो चुके। वजीर आला सिंध कहते हैं ऑनलाइन काम की मशरूत इजाजत दी है। अवाम को एहतियात बरतने का मशवरा। फैसल ईधी की कोरोना की दूसरी रिपोर्ट भी पॉजिटिव आ गई। फैसल ईधी के बेटे साद ईधी की तस्दीक।
والد اسلام آباد کے آئسولیشن وارڈ میں مقیم ہیں. 2 روز قبل دوبارہ کورونا ٹیسٹ کرایا گیا تھا. فوج میدان میں وائرس سے متاثرہ علاقوں میں 3,50,000 راشن کے تھیلے تقسیم کر چکے. ISBR کے مطابق سول انتظامیہ کی بھرپور مدد کی جا رہی ہے. راشن بیگز میں کھانے پینے اور روزمرہ کی اشیاء شامل ہیں. کراچی سمیت سندھ بھر میں لاک ڈاؤن کا 37واں روز. شہریوں کو گھروں تک محدود کرنے کے لیے پولیس اور رینجرز کے دستے تعینات. آنے جانے والوں کی سخت سکریننگ. شہر میں آن لائن کام کا سلسلہ جاری. شہری انتظامیہ کی دکانیں کھولنے پر پابندی. بند شٹر کے ساتھ کام کرنے کی اجازت. بیرون ملک پھنسے پاکستانیوں کے لیے ریلیف پروازوں کا سلسلہ جاری. شارجہ میں مقیم 215 مسافر کراچی ایئرپورٹ پہنچ گئے. مسافر سخت سکریننگ کے بعد قرنطینہ سینٹر منتقل. سول ایویشن اتھارٹی نے ایئر عریبیہ کو خصوصی لینڈنگ کی اجازت دی. بھارت کی اشتعال انگیزیاں علاقائی امن و سلامتی کے لیے خطرہ ہیں. جنگ بندی کی خلاف ورزی پر بھارتی فوج کو ہمیشہ منہ توڑ جواب دیا جائے گا. پاک فوج LOC پر معصوم شہریوں کا تحفظ کرے گی. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی LOC کے اگلے مورچوں پہ دورے پر گفتگو. کہا بھارت کی جانب سے شہری آبادی کو غیر اخلاقی طور پر فائرنگ کا نشانہ بنایا جانا قبول نہیں. نیول چیف کی زیر صدارت کمانڈ اینڈ سٹاف کانفرنس. سیکیورٹی صورتحال، آپریشنل تیاریوں اور فلاحی امور کا جائزہ. سربراہ پاک بحریہ کا آپریشنل تیاریوں پر اطمینان کا اظہار. کورونا کے باعث امدادی سرگرمیوں پر بریفنگ. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کا سابق چیئرمین جوائنٹ چیفز آف سٹاف کمیٹی ایڈمرل محمد شریف کے انتقال پر اظہار افسوس. مرحوم کی بلندی درجات کے لیے دعا. بتایا جائے شراب خانوں کو لائسنس کن شرائط پر جاری کیا جاتا ہے. اعلیٰ عدالتوں کے فیصلوں اور قانون سے متعلق تفصیلات پیش کی جائیں. تمام پہلوؤں کا جائزہ لینا ہوگا. شراب خانوں کو لائسنس کے اجراء کے خلاف کیس میں سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس محمد علی مظہر کے ریمارکس. شراب خانہ وہاں کھولنے کی اجازت ہے جہاں غیر مسلم آباد ہوں. ڈائریکٹر ایکسائز کا جواب. LOC پر خلاف ورزیاں. بھارتی سفارتکار کی دفتر خارجہ طلبی. شدید احتجاج. ترجمان دفتر خارجہ کہتی ہیں بھارت اشتعال انگیزیوں سے کشیدگی بڑھا رہا ہے. سول آبادی کو نشانہ بنانا انسانی حقوق کی بدترین خلاف ورزی ہے. دنیا بھر میں کورونا کیسز کی تعداد 31,63,000 ہو گئی. 2,19,332 اموات. امریکہ میں آج بھی قیامت خیز دن. 2,000 افراد جان کی بازی ہار گئے. ہلاکتیں 59,000 سے تجاوز کر گئیں. اٹلی 27,000. اسپین میں 24,000. برطانیہ میں 21,000 افراد ابدی نیند سو چکے. اسٹاک مارکیٹ میں تیزی. 100 انڈیکس میں 605 پوائنٹس کا اضافہ. 33,158 پر بند. 7 ارب 70 کروڑ روپے مالیت کے 14 کروڑ شیئرز کا کاروبار ہوا. دوسری جانب ملک میں 1 تولہ سونا 1,03,000 میں فروخت ہوا. ہمیں لڑنا ہے. پاکستان زندہ باد. گھر پر رہے اپنے لیے اپنے پیروں کی خاطر. ہم اپنے پاپا کو بغیر ماسک کے باہر نہیں جانے دیتے کیونکہ ہمیں اپنے پاپا سے پیار ہے. اور ماسک لگائیں. گھروں سے غیر ضروری باہر نہ جائیں. کورونا سے ڈرنا نہیں دلیری سے لڑنا ہے. قوم کا مستقبل میدان میں آ گیا. بچوں نے ویڈیوز بنائی ہم نے آپ تک پہنچائی. آپ بھی اس مہم کا حصہ بنیے. ہمارا نمبر آپ کی اسکرین پر.